बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अभी हम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मुख्तलिफ सरदारों को, बादशाहों को खतूत लिखे इस्लाम की तबलीग के लिए, उनको थोड़ा सा देखते हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुजा बिन वहब के ज़रिए हारिस इब्न अबी शिमर गस्सानी को ख़त लिखा था। उसकी तहरीर कुछ इस तरह से थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरफ से हारिस इब्न अबी शिम्र की जानिब सलाम हो उस पर जो राय रास्त की पैरवी करे और उस पर ईमान लाए और सच्चा जाने। मैं तुमको बुलाता हूँ उस तरफ के खुदा पर ईमान लाओ जो एक है, उसका कोई शरीक नहीं, तो तुम्हारा मुल्क तुम्हारे पास बाकी रहेगा। हारिस हुरान का आमिल था। हरकल की जानिब से सही ये है कि मुसलमान न हुआ। हारिस के मरने के बाद उसकी जगह हबला इब्न अहम वाली बना था और अम्मान के बादशाह को हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ख़त लिखा, ये ख़त हज़रत अमर बिन आस लेकर गए थे। इसकी तहरीर कुछ इस तरह से थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद बिन अब्दुल्ला की जानिब से जैफर और अब्द को, जो दोनों बेटे हैं जुलंदी के, सलाम उस पर जो राह रास्त की पैरवी करे। अम्मा बाद में तुम दोनों को इस्लाम के कलमा की तरफ बुलाता हूँ, दोनों मुसलमान हो जाओ, दोनों सलामत रहोगे। मैं खुदा का रसूल हूँ तमाम इंसानों की तरफ, ताकि उनको खुदा की मुखालफत से डराऊँ और खुदा की उज्जत काफरों पर तमाम हो जाए। तुम दोनों ने अगर इस्लाम का इकरार कर लिया तो हम तुम दोनों को तुम्हारे मुल्क पर वाली रखेंगे। अगर तुमने इस्लाम के इकरार से इनकार किया तो तुम्हारा मुल्क तुम्हारे हाथों से निकल जाएगा, सवार तुम्हारी ज़मीन में दाखिल होंगे और मेरी नबूवत तुम्हारे मुल्क में आश्कार होगी। इस खत को हज़रत उबई इब्न काब ने लिखा था और इस पर भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मोहर मुबारक लगाई थी। हज़रत अमर बिन आस कहते हैं कि मैं इस खत को लेकर अमान पहुंचा तो वहाँ पहले अब्द इब्न जलंदी से मिला, क्योंकि वो नहायत हलीम और नरम मिजाज थे। मैंने कहा कि मैं रसूल अल्लाह का कासिद हूँ, तुम्हारी तरफ तुम्हारे भाई की तरफ आया हूँ। उन्होंने कहा कि पहले भाई से मिलो, वो मुझसे बड़े और वही बादशाह हैं, मैं तुमको उनके पास पहुँचा देता हूँ। फिर पूछा कि वो क्या बात है जिसकी तुम दावत देते हो। मैंने कहा कि मैं तुमको खुदा की तरफ बुलाता हूँ जो एक है और इसका कोई शरीक नहीं, और इस तरह बुलाता हूँ कि खुदा के सिवा और जितनी चीज़ें पूजी जाती हैं इनकी परस्तिश छोड़ दो और गवाही दो कि मोहम्मद अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। अब ने कहा कि अहमद, तुम अपनी कौम के एक सरदार के लड़के हो, ये बताओ तुम्हारे बाप ने क्या किया, क्योंकि इसमें मेरे लिए एक रहनुमाई है। मैंने कहा कि वो मर गए मगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान न लाए, और मेरी दिली ख्वाहिश ये थी कि काश वो मुसलमान हो गए होते। मैं भी उन्हीं की राय पर था, मगर हमने खुदा के दीन को कबूल करने के लिए शामिल हुए। उसने पूछा कि तुमने कब उनकी इत्तबा की। मैंने कहा कि थोड़ा अरसा हुआ। पूछा तुम कहाँ मुसलमान हुए। मैंने कहा नजाशी के पास, और मैंने उसको ये भी बताया कि नजाशी मुसलमान हो गया। इसके बाद उसके भाई से मिला। उन्होंने काफ़ी अर्सा टाल मटोल की, लेकिन आखिरकार दोनों भाई मुसलमान हो गए और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ख़त लिखा था उसकी तस्दीक की और आपकी नबूवत की भी तस्दीक की। इसी तरह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हौज़ा बिन अली साहिब यमामा को ख़त लिखा था, जिसकी तहरीर कुछ इस तरह से थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद रसूल अल्लाह की तरफ से हौज़ा बिन अली की जानिब सलाम हो उस पर जो राह रास्त की पैरवी करे, और जान लो कि मेरा दीन वहाँ तक फैलेगा जहाँ तक चौपाए और घोड़े जा सकते हैं। तो इस्लाम कबूल करो, सलामत रहोगे, और जो कुछ तुम्हारे इख्तियार में उसका मालिक हम तुम्हीं को बना देंगे। जब सलीद बिन अमर आमरी इस मुर्शिदा ख़त को लेकर हौज़ा बिन अली के पास गए तो उसने उनको बड़ी इज़्ज़त के साथ बिठाया, ख़त सुना, फिर उसका जवाब लिखा। कैसी अच्छी और कैसी बेहतर बात है जिस तरफ आप हमें बुलाते हैं। अरब मेरे मर्तबा की इज़्ज़त करते हैं, बाज़ इख्तियारात मेरे सुपुर्द कीजिए,
ہم آپ کی اتباع کریں گے۔ سلید بن عمر کو اس نے اچھا بدلہ دیا، اچھے تحائف دیے اور بہترین کپڑا پہنایا اور خط دے کر رخصت کیا۔ ان سب چیزوں کو لے کر وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا خط سنا تو فرمایا کہ اگر وہ ایک انگلی زمین یا ایک کھجور برابر زمین مانگے تو میں نہ دوں گا۔ حضور جب فتح مکہ سے لوٹے تو حضرت جبریل نے آپ کو خبر دی کہ حوضہ مر گیا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ عنقریب یمامہ سے ایک کذاب ظاہر ہوگا، وہ میرے بعد قتل کیا جائے گا۔ ایک نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، اس کو کون قتل کرے گا؟ آپ نے فرمایا کہ تم اور تمہارے ساتھی۔ یہ مسلمہ کذاب کے متعلق پیشین گوئی تھی۔ اسی طرح واقدی نے اپنی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ حوضہ کے پاس دمشق کا ایک بڑا نصرانی تھا۔ اس نے حوضہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق سوال کیا تو حوضہ نے کہا کہ میرے پاس ان کا خط آیا تھا، اسلام کی دعوت دی تھی، میں نے قبول نہ کیا۔ پوچھا کیوں؟ حوضہ نے کہا کہ مجھ کو اپنے دین سے اس نے جاننا اور میں قوم کا بادشاہ ہوں، ان کی اتباع کر لیتا تو اپنے ملک کا مالک نہ رہتا۔ اس پر نصرانی نے کہا کہ اگر تم ان کی اتباع کرتے تو بلا شبہ وہ تم کو مالک رہنے دیتا، اور تمہارے لیے بھلائی یہی تھی کہ ان کی اتباع کرتے۔ وہ رب کے نبی ہیں، عیسیٰ ابن مریم نے ان کی بشارت دی ہے اور انجیل میں لکھا ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے علا الحزمی کو فتح مکہ سے پہلے منظر بن ثاوی کے پاس پیرین بھیجا تھا اور وہ ان کے پاس خط لے کر گئے اور وہ مسلمان ہو گئے۔ وہ رسول اللہ کی طرف سے ہجر کے عمل مقرر ہوئے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خط لکھا تھا کہ جو شخص ہم لوگوں کی طرح نماز پڑھے، ہمارے قبلہ کی طرف رخ کر کے عبادت کرے اور ہمارا ذبیحہ کھائے، وہی مسلمان ہے۔ پھر جزیہ کے بارے میں بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خط لکھا اور خود منظر بن ثاوی کا بیان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو لکھا کہ جس کے پاس زمین نہ ہو اس پر 4 درہم مقرر کرو۔ اسی طرح مہاجر ابن ابی امیہ مخزومی کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حارث بن عبد کلال کے پاس یمن بھیجا۔ اس نے کہا کہ ہم اس بارے میں غور کریں گے، لیکن یہ ہے کہ اس نے اپنے اسلام قبول کرنے کے بارے میں بعد میں کہا کہ میں نے قبول کر لیا ہے، اور اس نے خطوط لکھے، ان میں حارث بن عبد کلال حمیری کا بھی خط تھا۔ حضور نے مہاجر ابن امیہ کو حارث کے پاس بھیجا تھا، وہ مسلمان ہوا۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری اور حضرت معاذ بن جبل کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تبوک سے واپس آنے کے بعد یمن بھیجا تھا، اور بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ ان لوگوں کو سن 10 ہجری میں بھیجا گیا تھا تاکہ وہاں کے باشندوں کو اسلام کی دعوت دیں، اور ان کی دعوت پر وہاں کے عام باشندے بخوشی مسلمان ہو گئے تھے۔ اسی طرح جریر بن عبداللہ البجلی کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالقلاع عمیری اور ذو عمر کی جانب بھیجا، وہ دونوں مسلمان ہو کر جریر ابھی وہیں تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا۔ صحیح بخاری میں جریر کے سامنے ان دونوں کے اسلام قبول کرنے کا ذکر موجود ہے۔ ان دونوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نہیں پائی اور مسلمان ہوئے۔ عمر بن امیہ زمری کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمہ کذاب کی طرف یمامہ بھیجا تھا، اور پھر دوسرا خط دے کر صائب بن عوام کو بھی مسلمہ کی طرف بھیجا، مگر وہ بد نصیب ایمان نہ لایا۔ فروہ بن عمر الجذامی جو تھا وہ ہرقل کی طرف سے معاون عامل تھا اور شامی اور عرب علاقوں پر اس کی حکومت تھی۔ بعض روایات میں کہ ان کے پاس بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قاصد بھیجا، لیکن بعض روایات یہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں قاصد بھیجے اور اپنے اسلام کی خبر دی۔